अस्सलाम वालेकुम। तल्ख़ व शीरी के साथ कराची में बिलखसूस पूरे मुल्क में बिलअमूम मैं ये बताना चाहूँगा कि महंगाई इस वक्त उरूज पे पहुँच गई है। बड़े शहर कराची की मैं बात कर रहा हूँ कि कोई कमिश्नर यहाँ लगता है ही नहीं को। खुर्दनोश की जो अशिया हैं जो रोज़मर्रा इस्तेमाल में आती हैं उनकी चीज़ रेट हाई से हाई तर हो रहे हैं। अंडों के रेट आप देखिए कि इतने 400 रुपये दर्जन अंडा चल रहा है। अब आप ये देखिए ये कोई रोकने वाला है इसको, महंगाई को। कमिश्नर के अंडर में होते हैं दूध की, अंडा, ये सब, वो अब कोई एक्शन नहीं ले रहे, या एक्शन ले रहे तो उनके एक्शन पे अमल दरामद नहीं हो रहा, या उनका हाथ इतना कमज़ोर है, यानी कि इस या तो कमिश्नर कमज़ोर है। इस हवाले से हम ये कहेंगे शहर कराची के अंदर तमाम ट्रांसपोर्टर, आप डीजल की सतह नीचे आ गई है, कीमत नीचे आ गई है, पेट्रोल भी कुछ नीचे आ गया, पर किराए अपने जूं के तू चल रहे हैं, वही किराए चल रहे हैं, कोई उसको कमी बेशी नहीं हो रही किरायों में। इसी तरीके से प्राइवेट जो कारों की सर्विस है, राइडर हैं, प्राइवेट राइडर, वो एक जो बरवजह उनका जो कानून है, उनकी कंपनी ने जो कानून बनाया हुआ है, जो तरीक़ेकार है, उस पर कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। हर आदमी टोपा लगा के बाइक का, शहर में जराइम पेशा अफराद ने वो टोपले खरीद लिए, हेलमेट सर पे पहने हुए, उस पर लिखा बाइक किया, वो आपसे बातचीत करते हैं, उनमें जराइम पेशा आगे आके लूट लेते हैं आदमी को। तो ये हिसाब किताब इनकी रोकथाम ना पुलिस कर रही है ना कुछ कर रही है कि भाई आपकी जो आपका मोबाइल पे कांटेक्ट करना है तो वो आपने तरीक़ेकार क्यों छोड़ दिया हो। ऐसे बाइकिया वाले, कंपनी वाले या राइडर वाले या जो भी हैं, इनको गिरफ्तार कराना चाहिए ऐसे अनासिर को जो ये टोपी पहन के बाइका की घूम रहे। इनको फ़ौरन इनको कैफरे किरदार तक पहुँचाएं, क्योंकि ऐसी तवातुर का साथ कुछ वारदातें हुई हैं कि मुसाफिर को लूट लिया गया है, आगे किसी तारीकी में ले जाके रात में ये वारदातें आम हो रही हैं। इस तरीके की वारदातें इन बाइकिया जो रोडों पे खड़े हुए हैं इनको रोकथाम की जाए, किसी गरीब का रोज़गार ना छीना जाए, मगर इनको कहें कानून पे अमल दरामद करें, जो इनकी कंपनी का तरीक़ेकार है उस पर अमल करें और इसी को आज़ादी दी जाए और इनको रोड पे चलने की इजाज़त दी जाए। वरना इनसे लाइसेंस पूछा जाए और इनकी कंपनी में फ़ोन किया जाए कि ये आदमी जो इस वक्त बाइकिया चला रहा है हेलमेट पहन के, ये आपकी कंपनी में इनलिस्टेड है या नहीं है। ये पुलिस वालों को पकड़ के ट्रैफिक को इनसे पूछा-गछ करनी चाहिए, क्योंकि ये देखने में आई ये बातें। तो ये मैं इसलिए ज़िक्र कर रहा हूँ, आप आवाम की यानी कि आम आवाम की ये ज़रूरत है और उनकी शिकायत है। तो ये हम आपके सामने जो बयान कर रहे हैं, तो इस पे कमिश्नर कराची को, डीआईजी कराची को, सबको नोटिस लेने चाहिए। दूध, अंडा, डबल रोटी और जो फौरी ज़रूरियात की चीज़ें हैं जो सर्दी में बिलअमूम ज़्यादा खाई जाती हैं, उसको रोकथाम की जाए, उनकी कीमतों को मुनासिब सतह पे लाया जाए, उनको कमिश्नर को एक्शन लेने चाहिए, छापे मारने चाहिए। मगर मैं देख रहा हूँ कि इसमें कोई एक्शन नहीं हो रहा, ना किरायों पे कोई रोकथाम की जा रही है, ना ये इस तरह के जो प्राइवेट राइडर हैं इन पे कोई रोकथाम की जा रही है। बस जिसकी मर्जी आ रही है वो चल रहा है, चंचियाँ चल रही हैं, गैर कानूनी चंचियाँ चल रही हैं, फ्लाईओवर के नीचे गाड़ियाँ खड़ी हैं, उनकी गाड़ियों को एक पूरे वर्कशॉप बन गए हैं, वो गाड़ियों के अड्डे बन गए हैं फ्लाईओवर के नीचे। कोई वहाँ से शरीफ औरत मर्द कोई रोड पार नहीं कर सकता। फुटपाथ के जो किनारियाँ हैं उनको उखाड़ के उन्होंने अपना वहाँ अड्डा बना लिया है। फ्लाईओवरों के नीचे फौरी तौर पे दुकानें बन रही हैं, ठेले खड़े हैं, इनको हटाने चाहिए। तो ये जो है शहरी सहूलतों का फुकदान हो गया है। मेयर कराची को भी नोटिस लेने चाहिए। जब मेयर के इलाके में जो आ रही है, जो उनकी ज़ेरे कंट्रोल इलाके, उसमें उन्होंने पार्किंग का अदालत ने ख़त्म किया है, मेयर ने भी ख़त्म कर दिया, तो ये बहुत अच्छी है। मगर फिर भी गैर कानूनी पार्किंग कहीं ली जा रही है बाज़ जगहों पे अभी भी, तो इसकी भी रोकथाम करनी चाहिए। इनको गिरफ्तार करा के सलाखों के पीछे इनको धकेलना चाहिए जो ऐसे पार्किंग वसूल कर रहे हैं गैर कानूनी। बल्दिया की पार्किंग हो, मुनासिब हो और उसकी हिफाजत भी हो गाड़ी की। तो ये सब चीज़ें जो चल रही है शहरी ज़िंदगी में, जराइम पेशा अनासिर ये इसी तरीके से वारदातें करते हैं कि किसी की हेलमेट पहन लिया और आपके मोहल्ले में औरतें बच्चों से पर्स छीना जा रहा है, मोबाइल छीने जा रहे हैं, गलियों में आके वारदातें हो रही हैं सरेआम। ना पुलिस की कोई गश्त है, ना कोई पुलिस से जराइम को रोकथाम करने में। रोडों पे बंदा बैंक से, एटीएम से पैसे लेकर निकलने से कासिर है, खौफ का शिकार है। इस तरीके की हमारी माँ बहनें स्कूल
دفاتر میں جا رہی ہیں تو ان کو بھی صبح پرس چھین لیا جاتا ہے گلی میں۔ اس طرح گشت کا پولیس کا میں کوئی اضافہ نہیں ہے، پولیس کے گشت کا نہ ایسے جو اس کو پابند کیا جائے۔ آئی جی صاحب، ڈی آئی جی صاحب، خادم حسین رینج صاحب بڑے فرض شناس افسر ہیں۔ اسی طریقے کے ہمارے حارث نواز صاحب وزیر داخلہ صوبے کے نگراں، تو ان کو چاہیے اس کی نگرانی سخت کریں اور خصوصی ہدایات جاری کریں، اسی طریقے سے کہ شہر میں جرائم میں روک تھام ہو۔ اغوانیوں کے بعد کچھ اغوانیوں کو جو بھیجا گیا ہے، یہ رپورٹنگ وہ واپس بھی آ گئے، مگر میں سمجھتا ہوں کافی حد تک جا چکے۔ وہ علاقے جہاں اغوانی آباد کار رہنے والے رہتے تھے، وہ جو وارداتیں وہاں کچھ کمی بیشی دیکھنے میں آئی ہے وارداتوں میں، ان علاقوں میں بالخصوص۔ اب وہ علاقے جو ہیں جہاں وارداتیں عام ہیں، تو ان علاقوں میں نظر ثانی کرنی چاہیے۔ نمبر 3 کہ الیکٹرک والوں کا ایک ناروا سلوک ہے، رات گئے تک لائٹ بند کرتے ہیں۔ سردی میں جب بجلی کی یعنی کہ کیپیسٹی زیادہ ہو گئی ہے، ان کے پاس خرچ اس کا بجلی کا کم ہے، بجلی کا کوئی اضافی لوڈ شیڈنگ نہیں کرنی چاہیے، مگر اضافی سے اضافی کر رہے ہیں، غیر قانونی لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں۔ رات کے 3 بجے لائٹ آتی ہے، 4 بجے آتی ہے لوڈ شیڈنگ۔ نہ ان کو کوئی ان میں آنکھ میں کوئی بال ہے کہ الیکٹرک والے نہ کوئی نوٹس لیتے ہیں، نہ ارباب اقتدار جہاں سے بجلی لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں بند کرتے ہیں کوئی ایکشن ہی نہیں لیتے، کوئی ان کو ہے ہی نہیں، ان کے کان پہ جوں نہیں رنگتی۔ بلکہ ابھی وہ لڑکی کا کیس ہوا تھا، اس کو پولیس کے ذریعے بند کروا رہے تھے، وہ سوشل میڈیا پہ اچھلا تو اس سے دوبارہ وہ معافی نامہ وہ اس طرح لکھوا دیا، اس نے کہا نہیں میرے ساتھ کوئی ایسا سلوک نہیں کیا۔ تو اس طرح کے غریب عوام کو جو بولتا ہے اس کو پولیس گردی کر رہے ہیں۔ آپ اس علاقے میں لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں جہاں 85% آپ کے ساتھ وہاں بلنگ ہے، مگر آپ جو اس میں 15% یا 10% لوگ جو بل ادا نہیں کرتے، اس کی سزا 85% والے لوگوں کو بھی آپ دیتے ہیں، ان پہ اضافی لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں، رات گئے ان کی لائٹ بند کر دی جاتی ہے۔ جب آپ کو میسج کیا جائے تو آپ یہ کہتے ہیں جناب آپ کے عدم ادائیگی آپ کے علاقے میں نان پیمنٹ کے باعث ہی اس طرح ڈیفالٹر ہے آپ کا علاقہ، اس طرح کے وہاں سے رٹے رٹائے میسیج آتے ہیں لکھے ہوئے جو ہیں۔ اس طرح کہ الیکٹرک والوں کے جو ارباب اقتدار ہیں، کہ الیکٹرک کے اعلی حکام، ان کو انصاف کرنا چاہیے اور جو بل ادا کرتا ہے اس کی بجلی کی فراہمی یقینی بنائیں، جو ادا نہیں کرتا بل کا اس کی بجلی کاٹ دیں اور اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دھکیلیں۔ کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے، مگر جو شہری آپ کا بل باقاعدگی ہے اس کو سہولتیں تو فراہم کریں، آپ اس کے ساتھ آپ محبت سے پیش آئیں، اس کی بجلی کو فراہمی کو یقین، اس کی تکلیف کو دور کریں، آپ اس کی پرابلم کو سالو کریں آپ، کہ الیکٹرک کو بھی نوٹس لینا چاہیے، ڈی آئی جی کراچی کو بھی نوٹس لینا چاہیے۔ جو ہم نے اس ویڈیو میں شکایت عوام کی آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، میں سمجھتا ہوں ارباب اقتدار، صوبائی انتظامیہ، صوبائی گورنمنٹ، میئر سمیت تمام اس پہ توجہ دیں گے، تمام فلائی اوور کے نیچے سے خالی کرائی جائیں، یہ پٹھارے دار اور یہ ٹرانسپورٹ مافیا کا جو قبضہ ہے ختم کرایا جائے۔ اسی طریقے سے یہ جو پرائیویٹ جو رائڈر ہیں، کمپنیز ہیں، ان کا نوٹس لیا جائے، جو جعلی ہیلمٹ پہن کے گھوم رہے ہیں ان کو بھی ابھی جرائم میں ملوث ہیں۔ تو یہ تمام جو شکایت کی گئی اس پہ توجہ کریں متعلقہ ادارے، اسی میں ہی کراچی میں اور شہر کے علاقوں میں امن و امان پیدا ہوگا اور عوام سکون کا سانس لے سکیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔